Welcome back, viewers. Zaid sir, please do continue. हमने आपको बताया कि ये IMF का जो स्टेप बाय स्टेप इनका तरीका है किसी कौम को गुलाम बनाने का, उसमें प्राइवेटाइजेशन का बहुत बड़ा रोल है। जब ये उस मुल्क को हड़प कर चुके होते हैं खाइन हुक्मरानों के जरिए, उसको पेपर करेंसी या इलेक्ट्रॉनिक कर्जे देकर उसकी सारी दौलत नोच कर उसके एक्सपोर्ट, जिसको एक्सपोर्ट्स का नाम देते हैं, उसको नोच चुके होते हैं, उसके बाद ये आप करेंसी को डिवैल्यू करके एक ऐसी होपलेस सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं कि कर्जे की अदायगी का कोई चांस नहीं होता, मुल्क डिफॉल्ट करने लगता है। फिर ये आते हैं कहने के लिए कि आप अपनी असल दौलत हमें दे दीजिए, हम खरीद लेते हैं आपसे कौड़ियों के मोल। इस वक्त जब ये काम हो चुका होता है तो उस वक्त पूरा मुल्क मुकम्मल तौर पर गुलाम बन चुका होता है उनका। पाकिस्तान के 16 करोड़ अवाम की फिर नौकरी ये होगी वही अमेरिका के 25 करोड़ अवाम की है कि सुबह शाम गुलामी की नौकरी करें और ये सूद अदा करें, और सिर्फ हुकूमत का काम मैनेजर्स का रह जाता है, हुकूमत का नहीं रहता, क्योंकि सारे एसेट्स ही ले जा चुके होते हैं मुल्क के। इसकी मिसालें हम आपको देते हैं। देखिए पाकिस्तान स्टील फॉर एग्जाम्पल, दुनिया में स्टील इज एन एसेट, दुनिया में स्टील मिल्स, स्टील की सबसे ज्यादा डिमांड है। हमारी स्टील मिल की रफ एस्टिमेट कॉस्ट भी जो थी वो $300 अरब की, 300 अरब रुपए की थी पाकिस्तानी करेंसी, मिनिमम 300 अरब की थी, उसको 21 अरब में बेच डाला इनकम बख्तों ने, उसको रोक दिया गया, उसको किसी रोका गया उस मामले पे। आप मिसालें हम आपको देते हैं हबीब बैंक की, यानी कम से कम रफ एस्टिमेट हबीब बैंक का 140 अरब का था। हबीब बैंक प्लाजा की कीमत कोई 40 अरब थी, 14 अरब में बेच डाला उसको। उसके बाद मिसाल हम आपको देते हैं यानी PTCL की, यानी PTCL की मिसाल तकरीबन कोई 800 या 900 अरब रुपए उसकी कीमत होनी चाहिए थी, उसको तकरीबन 120 अरब में कितने आसपास वो भी किस्तों उठा के बेच डाला इन्होंने। हम सबसे खौफनाक मिसाल आपको अब देने जा रहे हैं। देखिए पाकिस्तानी कौम को इस बात का पता नहीं है, चंद लोगों को मालूम है लेकिन वो छुपा के बैठ गए। पाकिस्तानी कौम के साथ जो फ्रॉड किया गया है पिछली हुकूमत में नाकाबिल बयान है। आपको मालूम नहीं, मालूम होके एक्चुअली कि दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड और कॉपर रिजर्व पाकिस्तान में डिस्कवर हुआ है, और पाकिस्तानी कौम को नहीं पता। पिछली हुकूमत ने कौम को बताए बगैर खामोशी से पिछली हुकूमत ने ये जायनस को बेच डाला है। रिकोडिक बलूचिस्तान में संदक से ऊपर एक जगह है जहां पे दुनिया का सबसे बड़ा कॉपर और गोल्ड डिपॉजिट डिस्कवर हुआ है। इस वक्त अगर आप कमरे में भी देखें, एक घर में भी देखें, तो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला मेटल कॉपर है, क्योंकि तारों, बिजली की तारें, पंखों में हर जगह कॉपर इस्तेमाल होता है। और गोल्ड उसके बाद दूसरा जो अप्रोक्सीमेशन है रिकोडिक गोल्ड और कॉपर रिजर्व्स की, सिर्फ सरफेस पे वो $65 अरब की है। $65 बिलियन वर्थ ऑफ गोल्ड एंड कॉपर वहां रखा हुआ है। और जो डील किया हुकूमत ने, पिछली हुकूमत ने, जिसने प्राइवेटाइज करके मुल्क की आबरू बेच डाली, उसने डील ये की है कि ना फेडरल गवर्नमेंट का उसमें कोई हिस्सा है, ना पाकिस्तानी कौम का कोई हिस्सा है, ना स्टॉक एक्सचेंजेस में रिकोडिक रजिस्टर किया गया है। सिर्फ बलूचिस्तान गवर्नमेंट को 25% हिस्सा दिया गया है। 75% गोल्ड एंड कॉपर ये बाहर की फर्म्स ले जाएंगी जो सारी जायनिस्ट कंट्रोल्ड हैं। और इसमें एक्सप्लोरेशन उन्होंने वहां शुरू कर दिया, प्लांट वहां लगा दिए, सारा खर्चा पाकिस्तान बलूचिस्तान गवर्नमेंट कर रही है, सड़क बनाना, पानी देना, सब कुछ, सारी ऑडिटिंग, सारी अकाउंटिंग इनके पास है। लिहाजा अगर ये 1000 टन निकालेंगे तो आपसे कहेंगे हमने 10 टन निकाला है, उसमें से 25% आपको देंगे, बाकी सब हड़प कर जाएंगे। ये इतना बड़ा फ्रॉड कौम के साथ हुआ है। आज हम बता रहे हैं इस हुकूमत को अगर जरा सी भी शर्म और गैरत है और कौन सुन रही है इस बात को, रिकोडिक डील कैंसिल करवाने की जरूरत है। रिकोडिक डील शुड बी ओन्ड बाय पाकिस्तान गवर्नमेंट। ये खजाने लड़ हैं, जमीन के खजाने हैं जो पाकिस्तानी कौम की फलाह में इस्तेमाल होने चाहिए। हमारा कर्जा पाकिस्तानी पर $36 अरब है, तो ये सो कॉल्ड पेपर करेंसी का कर्जा भी कहें, डिजिटल कर्जा भी कहें, तो हमारे पास इतना है। रिकोडिक में सिर्फ गोल्ड और कॉपर 75 से $70 अरब के करीब तो एस्टिमेट्स हैं, जो सरफेस पर रखा हुआ है, खोदेंगे तो निकलेगा जाने कितना उसमें से। और इस तरह ये मुल्कों को बेचते हैं, इस तरह ये खयानत करते हैं। हमारे सिंध में लाखड़ा की कोल माइंस हैं, दुनिया का सबसे बड़ा कोयले का जखीरा जो है लाखड़ा में। देखिए अमेरिका में 40 से 50% अभी तक, 30% अभी तक की कोयला इस्तेमाल करते हैं अपनी इकॉनमी में एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। चीन में 60% है, इंडिया में 40% है, पाकिस्तान में 1% है। ये पाकिस्तान के इस कोयले को इस्तेमाल नहीं करने देते। किसी हुकूमत ने पिछली कोयले को नहीं निकाला, पेपर तो बनता रहा, प्लान होते रहे, सब कुछ होता रहा, लेकिन जो जायनिस्ट एसेट्स बैठे हुए थे उनका काम यह था कि इस काम को होने नहीं देना। इसलिए बिकॉज अगर पाकिस्तान कोयला इस्तेमाल करने लगे तो ना हमारा एनर्जी बिल होगा, ना हमारा फ्यूल बिल होगा, हमारी सब कॉस्ट नीचे आके चली जाएगी। और एक बात हम आपको और बताएं, उस कोयले के जखीरे में बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि वहां हीरे मौजूद हैं। डिबेज जो दुनिया की सबसे बड़ी डायमंड कंट्रोल करने वाली कंपनी है, वो वहां सर्वे करके जा चुकी है। वहां का वो एस्टिमेट्स देख चुके हैं कि यहां पे हीरे हैं या नहीं है। देखिए अल्लाह ने इस मुल्क को खजाने दिए हुए हैं, नाकाबिले बयान खजाने। हमारे बलूचिस्तान में, सिंध में, फ्रंटियर में तेल और गैस के जखीरे इतने हैं कि आप कहीं खोदें, पांव मारें, गैस और तेल निकलता है वहां से।
انہوں نے بلوچستان لبریشن آرمی کے ایسٹس چھوڑے ہوئے بلوچستان میں کہ کسی قسم کی آئل ایکسپلوریشن نہ ہو سکے, جس پر لاکڑا کی کوئی مائن نہیں استعمال کرنے دی, ویسے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن نہیں ہونے دے رہے, کیونکہ پاکستان سے اگر تیل نکلنا شروع ہو جائے گا, گیس نکلنے لگے گی, تو ہم ان کے محتاج نہیں رہیں گے. ریئل ویلتھ ہوگی. گوادر پروجیکٹ کو بھی اس لیے انسٹال کیا جا رہا ہے. گوادر کی بہت ساری الگ ڈائمینشنس ہیں, کیونکہ ظاہر سے ہماری ٹریڈنگ چائنا کے ساتھ ڈسٹرب ہوتی ہے, وہ اس کو معاملہ بھی ہے, لیکن گوادر جو ہے وہ ایک ملٹری سگنیفیکینس بھی ہے, کیونکہ وہ چائنا کے ساتھ مل کے ہم بنا رہے ہیں, ان کو اور خطرہ اس کا ہوتا ہے. بات ہم یہی آپ کو عرض کر رہے ہیں کہ دیکھیے دس از ہاؤ دے ڈو. یہ صرف پاکستان کی مثال ہم نے آپ کو دی ہے, پوری دنیا کا یہ بیڑا غرق کس طرح کر رہے ہیں. برازیل پہ کئی $100 ارب کا قرض چڑھا چکے ہیں یہ اسی طریقے سے, اور ہو کیا رہا ہے, پوری کائنات پورا پلانٹ تباہ ہو رہا ہے ان کے سود اور ربا کے نظام کی وجہ سے. برازیل کیا کر رہا ہے, رین فارسٹ 100 ایکڑ دن کے حساب سے رین فارسٹ برازیل جلا رہا ہے, کیونکہ وہاں جلا کے جگہ صاف کرے گا, وہاں کیش کراپس اگائے گا, اس کو ایکسپورٹ کرے گا اور ان کا سود دے گا. اس لیے, اور وہ علاقہ ایسا ہے کہ جو دنیا کی 70% آکسیجن پیدا کرتا ہے, اس علاقے کے خراب ہونے کی وجہ سے اوزون ڈیمیج ہوئی ہے, یعنی آکسیجن پیدا نہیں ہو رہی دنیا میں. گلوبل وارمنگ, جو فیکٹریز پوری دنیا میں کام کر رہی ہیں 24 گھنٹے, یہ کاربن مونو آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشنز نہیں روک رہے ہیں, اس وجہ سے کہ ان فیکٹریوں پہ سود چڑھا ہوا ہے. دے ہیو ٹو ورک, تاکہ کام کرنا ہے, تاکہ ہم سود کی ادائیگی کریں, کیونکہ بینک ان کی جان کو آئے گا سود کی ادائیگی کے لیے. نتیجتاً گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, اوشنز پولوٹ ہو رہے ہیں, نتیجتاً پوری دنیا کے گلیشیئرز جو ہیں نارتھ پول اور ساؤتھ پول میلٹ کر رہا ہے, سمندر لیول رائز کر رہا ہے, اور اندازہ ہے کہ اگلے 25 سال کے اندر تمام ساحلی علاقے ڈوب جائیں گے. یہ خود بھی ڈوبیں گے, اس میں انگلینڈ بھی تباہ ہوگا, آئرلینڈ بالکل ہی بڑا غرق ہو جائے گا. انہوں نے آسمان میں اتنا فساد برپا کر دیا ہے کہ بارش جو اللہ کی رحمت ہوا کرتی تھی اب ایسڈ رین برستی ہے آسمان سے, یعنی جب بارش ہوتی ہے اس میں تیزاب نیچے گرتا ہے, پوری دنیا کے پودے درخت جل جاتے ہیں, لوگ تباہ برباد, مخلوق تباہ ہوتی ہے اللہ کی. دیکھیے شیطان, اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ اللہ نے ان کو چھو کے شیطان نے ان کو چھو کے باولا کیا ہوا ہے. یتخبط الشیطان من المس, یقین کیجئے یہ انسان نہیں ہے, باولے ہیں یہ لوگ, اور صرف پوری دنیا کو اس لیے تباہ کر رہے ہیں کہ یہ سود خور اپنے سود نہیں معاف کر سکتے, اپنا بینکنگ انٹرسٹ معاف نہیں کر سکتے, اپنی قوموں کو جس طریقے سے غلام ان لوگوں نے بنایا ہوا ہے. ہم آگے آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے یہ دنیا میں قحط برپا کر کے, بیماریاں پھیلا کر اور جنگیں کر کے آبادی بھی کنٹرول کرتے ہیں. یعنی وہ اتنا خوفناک پہلو ہے, ناقابل یقین اور ناقابل بیان, لیکن اس کا یہ ناپاک چہرہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. فار دا ٹائم بینگ ہم یہاں پہ روکتے ہیں اس کو کہ دیکھیے یہ ہے ان کے سٹیپس. ایک ناپاک اور پلیت حکمران, اس سے لے کر پورے ملک کو غلام بنانے تک, یہ سٹیپس ہیں ان کے. یہی سٹیپس یہ دنیا کے ہر ملک میں کرتے ہیں, پاکستان میں بھی کر رہے ہیں. جب پرائیویٹائزیشن کی جاتی ہے پاکستان میں تو بہت غور سے پروجیکٹس نوٹ کیا کریں جن کو یہ پرائیویٹائز کرنے کی بات کر رہے ہیں کوریوں کے مول پر. کئی کیسز جیسے ہم نے ذکر کیا, اسٹیل مل ہے, PTCL ہے, یا ہمارے ریکوڈک کی گولڈ مائنز ہے, یا ہمارے لاکھڑا کے پروجیکٹس ہیں, اور ہیرے جواہرات کی پتہ نہیں کتنی مائنز ہیں کہ جو پرائیویٹلی باہر بیچ چکے ہیں, لوگ قوم کو پتہ بھی نہیں لگتا. لیکن اللہ کے فضل سے اس ملک میں خزانے اتنے ہیں کہ صرف ایک یوسف علیہ السلام کی طرح حفیظ اور امین سربراہ آ جائے, خزانے نکلے گی یہ زمین, خیر و برکت اور بہتری اور عافیت ہوگی, کوئی فکر کی بات نہیں, اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم امید دلا رہے ہیں قوم کو. یہ صرف اور صرف اور صرف سٹارٹ ہوتا ہے ایک ناپاک اور پلیت حکمران سے, یا ایک حفیظ اور علیم حکمران سے. ایک سیدہ عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران راتوں رات قوم کی کایا پلٹ کے رکھ دے گا انشاءاللہ, خیر ہوگی. ایسی بات نہیں ہے. یہ باتیں جب اللہ کھلوا رہا ہے اور ان کے راز کھل رہے ہیں, ان کے ناپاک چہرے ہمیں نظر آ رہے ہیں, تو یہ کچھ وجہ سے ہو رہا ہے کہ انشاءاللہ اس کا رسپانس بھی ڈیولپ کیا جائے گا. ہم بالکل مایوس نہیں ہیں. یہ بات ہم نے پہلے کہی تھی کہ یہ بات ہم اس لیے نہیں کر رہے کہ قوم مایوس ہو جائے, یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ دشمنوں کی چال کو سمجھے. سانزو جو چائنیز فلاسفر رہا, اس نے کہا تھا کہ if you know your enemy and know yourself you will win every battle. یہ دشمن کو جاننے کا ایک طریقہ ہے. ہمیں اپنی کمزوریاں بھی معلوم ہیں, وہ بھی ڈسکس کریں گے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. Zahid صاحب, thank you very much. So you've given us some very stunning facts today. Actually Erratic Minds کا سن کے I am totally shocked, اور ہمارے viewers بھی shocked ہوں گے. Zahid صاحب آپ کا ہم شکریہ ادا کریں گے. We've run out of time, so for the next episode we'll continue the discussion. Thank you very much.